अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 1999 के मार्शल लॉ से कबल, चंद हफ्ते कबल या चंद रोज कबल, उस टाइम के आर्मी चीफ जो थे जनरल परवेज मुशर्रफ और उस टाइम के वजीर आजम नवाज शरीफ के माबैन ताल्लुकात किस हद तक पहुंच चुके थे। नवाज शरीफ के बकौल उनके खिलाफ किस तरह की जबान इस्तेमाल कर रहे थे उनके मातहत जो आर्मी चीफ थे उस टाइम के जनरल परवेज मुशर्रफ, और वो क्या अल्फाज थे वो नवाज शरीफ खुद उसका एतराफ़ कर चुके हैं, इंटरव्यूज के अंदर बता चुके हैं। यहाँ पे जिस हवाले से हम बात करेंगे वो अभी भी शरीफ खानदान के लिए, उनकी जमात के लिए, जो मौजूदा इत्तेहाद है उनका पीडीएम के लिए बहुत मोतबर नाम है। सुहेल वड़ाइच साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनको इन्होंने इंटरव्यूज दिए थे जब वो जिला वतनी में थे, खुद साख्ता जिला वतनी में या डील के तहत ली गई जिला वतनी में जब वो थे सऊदी अरेबिया में और लंदन में, वहाँ से उन्होंने इंटरव्यूज दिए थे। सुहेल वड़ाइच साहब ने वहाँ जाके उनके इंटरव्यूज किए थे। वो इंटरव्यूज जो हैं जंग जियो ग्रुप में शाया भी हो चुके हैं और उनको बाद में सुहेल वड़ाइच साहब ने इकट्ठा करके कंपाइल करके उनको किताबी शक्ल दी और इस किताब का नाम है गद्दार कौन, नवाज शरीफ की कहानी उनकी ज़बानी। ये सारी इनके इस इंटरव्यूज पर मुश्तमिल है जिसमें उन्होंने काफ़ी सारे एतराफ़ात किए हैं और बताया है कि उनके जो आर्मी चीफ थे उनका रवैया उनके साथ कितना हद तक आमेज था। ये उनका मौक़िफ़ है जो किताबी शक्ल में शाया हो चुका है, अखबारात के अंदर भी शाया हो चुका है, लेकिन आजकल और हमेशा आने वाले टाइम के लिए इसकी रेलेवेंसी है। और ये बताता है कि हमारे जो हुक्मरान हैं, जो उनके अपने पार्टी के लोग होते हैं, जो जमहूरी तौर पर मुंतखब होकर आते हैं, उनकी तो जो जायज़ तनकीद होती है वो सुनना भी गवारा नहीं करते, लेकिन उनका जो अफसर होता है, चाहे वो उनका मातहत ही क्यों ना हो, लेकिन चूंकि वो ताकतवर होता है, जैसा कि मैं आर्मी चीफ की बात कर रहा हूँ, तो वो उनको चाहे गालियां भी निकाल रहा हो, गलीज बातें भी कर रहा हो, उनके खिलाफ गलत इल्जामात भी आयद कर रहा हो, तो वो भी उनको काबिल कबूल होता है। इस हवाले से अभी हाल ही में जो सीरीज शाया की है शाहिद मितला साहब ने, जो सहाफ़ी हैं, जनरल बाजवा के इंटरव्यूज से मुतल्लिक, उसमें उन्होंने बताया है कि किस तरीके से जनरल बाजवा ने क्लास ली जो मौजूदा वजीर आजम है शहबाज शरीफ साहब उनकी, और वो सर झुकाए सुनते रहे, खामोशी से एक लफ्ज तक नहीं बोला। तो यही हालात थे नवाज शरीफ साहब के। और ये जो कहानी है ये 1999 की है और अभी 2023 चल रहा है, तो आप देख लें इतने बरसों में कुछ भी नहीं बिगड़ा। अपनी जात के लिए उन्होंने डीलें भी कर ली उन लोगों के साथ जिन्होंने इनके खानदान तक को गालियां दी। तो ये जो इख्तलाफात थे, सुहेल वड़ाइच साहब इस किताब में इसका वो पूछ रहे थे, सवाल जवाब की शक्ल में इन्होंने ये किताब शाये की है। हर इशू के ऊपर उन्होंने अहम सवालात किए हैं, तो उन्हीं की किताब में से मैं ये आपके सामने रख रहा हूँ जो उन्होंने इतराफात किए थे, जो उन्होंने बताया था कि उनके आर्मी चीफ उनके बारे में क्या सोचा करते थे। इसमें एक और अहम पहलू सामने आएगा इसी चीज के अंदर, इसी स्टोरी में से, वो ये होगा कि वजीर आजम अपनी मातहत जो सिविलियन एजेंसी है इंटेलिजेंस ब्यूरो, उससे किस तरीके से गैर कानूनी तौर पर जो थे रिकॉर्डिंग करवाया करते थे उस टाइम के आर्मी चीफ की। ये इसी से हमें पता चलेगा जब हम देखेंगे कि नवाज शरीफ जो एतराफ़ है वो आपके सामने पड़ेंगे। पहले तो उनके इख्तलाफात के ऊपर एक सवाल के जवाब में वो बता रहे हैं सुहेल वड़ाइच साहब को, नवाज शरीफ या नवाज शरीफ के अल्फाज है, मैं इनको पढ़ने लगा हूँ। बात यह है कि ये अपने यूनिट्स में जाकर उल्टा पैगाम दिए जा रहे थे। मुशर्रफ के बारे में ये बात कर रहे हैं, अपने यूनिट्स में जाकर उल्टा पैगाम दिए जा रहे थे। अपने फौजी यूनिटों और बंकरों में में जाकर जो कहते थे मुझे उन सब की इतला मिल रही थी। तो ये तो ठीक बात है, इतला मिल रही थी जायज तरीके से। जो अगला सवाल होगा उसमें वो आएगा, रिकॉर्डिंग वाला आएगा। फिर मुशर्रफ ने प्राइवेट मीटिंग में गलीज जबान इस्तेमाल करना शुरू कर दी, गलीज जबान इस्तेमाल करना शुरू कर दी नवाज शरीफ को। मेरे पास वो खुफिया रिपोर्ट्स मौजूद हैं जिसमें उन्होंने वजीर आजम को गालियां तक दी हुई हैं। ये नवाज शरीफ एतराफ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुझे और मेरी जात को उन्होंने गालियां दी, लेकिन मैं अपनी जात को बीच में लाया ही नहीं, क्योंकि यह जात से बालातर मामला था, जात से ऊपर का मामला था। तो इसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि उन्हें अपनी जात की फिक्र नहीं, उन्हें जो है मुल्क की फिक्र है। लेकिन जो शवाहिद है शरीफ खानदान के कि उन्होंने किस तरीके से अपनी जात के लिए डीलें की, बाद में उसी जनरल परवेज मुशर्रफ के साथ और बैरून मुल्क चले गए, वो सब हमारे सामने है। और सारी बातें जात की होती है, मुल्क की अगर बात होती तो जो आजकल के हालात हो रहे हैं, जो आमराना दौर का हिसाब किताब चल रहा है और तल्ख तरीन दौर चल रहा है, तो ये जात की बात नहीं है, ये तो मुल्क का सत्यानाश हो रहा है इस सब के अंदर। अब हम आगे आते हैं जो गालियों वाली बात है, चूंकि ये शाये भी हो चुकी है, लिखी भी हुई है, किताब का हिस्सा है, तारीख का हिस्सा है, और एक मुंतखब वजीर आजम जो होता है, जो अवामी वोट से आता है, जिसके पीछे करोड़ों लोग होते हैं, उनकी हमायत होती है,
اس کو اگر ایک افسر ہی ہوتا ہے، اس کا ماتحت جو ایک ادارے کا سربراہ ہوتا ہے، اس کے لیے اس طرح کی زبان استعمال کرے، یہ بہت ہی شرمناک اور قابل مذمت چیز ہے۔ لیکن اس سے انہوں نے کچھ نہیں سیکھا، وہی ڈیلیں ہو رہی ہیں، خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور اسی کے اندر سارا ملک اسی کے تحت چلایا جا رہا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں، سہیل وڑائچ نے ایک انٹرویو میں ان سے یہ سوال کیا کہ نجی محفلوں کے حوالے سے آپ کے پاس کس قسم کی اطلاعات آتی تھی، ان کی تفصیل کیا ہے؟ انہوں نے کہا نا کہ نجی محفلوں میں وہ غلیظ زبان کا استعمال کر رہے تھے، گالیاں تک دے رہے تھے، اور مجھے یہ اطلاعات آ رہی تھی۔ تو سہیل وڑائچ نے ان سے پوچھا کہ کس قسم کی اطلاعات آتی تھی، ان کی تفصیل بتائیں۔ نواز شریف نے کہا انٹیلیجنس بیورو نے یعنی کہ آئی بی نے مجھے 12 اکتوبر سے 2 ماہ پہلے ایک ٹیپ دی جس میں جنرل مشرف کی گفتگو تھی۔ اس میں انہوں نے کہا تھا، اس ٹیپ کے اندر مشرف نے کہا تھا یہ وزیر اعظم بہت حرامی ہے، یہ مجھے کبھی بھی چیئرمین چیفز آف سٹاف کمیٹی نہیں بنائے گا۔ اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ چیئرمین چیفز آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ اس ٹائم خالی تھا، اور مشرف کو یہ دھڑکا لگا ہوا تھا بقول نواز شریف کہ مجھے آرمی چیف سے ہٹا کے یہ ادھر لگا دے گا، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی بنا دے گا، چیفز آف سٹاف کمیٹی بنا دے گا، آرمی چیف کسی اور کو لگا دے گا۔ یہ نواز شریف کا موقف ہے۔ تو وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کو یہ دونوں عہدے مل جائیں بیک وقت۔ مشرف یہ چاہتے تھے تاکہ ان کا یہ جو احساس تھا، جو ڈر تھا کہ مجھے ہٹا دیا جائے گا، وہ ختم ہو جائے۔ تو اس حوالے سے یہ جو گالی ہے یہ شائع ہو چکی ہے، اور ایک منتخب وزیر اعظم کے بارے میں ہے، یہ کس طرح کی زبان ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ انہوں نے خود بتائی ہوئی ہیں نواز شریف صاحب نے۔ آگے انہوں نے کہا ہے ایک اور پرائیویٹ محفل میں جنرل پرویز مشرف نے کہا I will sort this bastard out, I will sort this bastard out۔ یہ انہوں نے اسی انداز میں اور انہی الفاظ کے اندر گالی دی ہے، یا نازیبا الفاظ کا استعمال کیا ہے، تلخ لہجے کے اندر کیا ہے ایک پرائیویٹ محفل میں، اور نواز شریف صاحب نے اس کو دہرایا ہوا ہے، اور کتابی شکل میں اور انٹرویوز میں یہ شائع ہو چکا ہے۔ اور آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ جن زبانوں کا استعمال ہو رہا ہے، ان الفاظ سے بھی برے الفاظ نشر ہو رہے ہیں ٹی وی کے اوپر، انٹرویوز کے اوپر، جو بڑے بڑے معتبر گزرا ہیں، جن کی دہائیاں حکومتوں کے اندر گزری ہیں ساری زندگی کی، وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم مشرف صاحب استعمال کر رہے تھے یہ والی زبان بقول نواز شریف ان کے خلاف، اور انٹیلیجنس بیورو یہ کام کر رہی تھی کہ ان کو وہ ریکارڈنگز اور ٹیپس لا کر دے رہی تھی۔ تو بات یہ ہے کہ ایک تو گالیاں دینا، اس طریقے سے کرنا بات منتخب وزیر اعظم کو کوئی بھی ہو چاہے وہ قابل مذمت ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن پھر اسی خاندان نے آج تک اسی روش کو برقرار رکھا ہوا ہے۔ وہی جو خوشامد ہوتی ہے، اپنے سے بڑوں کی خوشامد اور اپنے سے نیچوں والوں کے ساتھ یہی سلوک جو مشرف ان کے ساتھ کرتے تھے، وہی ریت چل رہی ہے، اسی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اسی کی حوصلہ افزائی ابھی بھی ہو رہی ہے۔ دوسرا جو اہم پہلو ہے اس کے اندر وہ یہ ہے کہ انٹیلیجنس بیورو کس کے احکامات کے تحت یہ ریکارڈنگز کر کے جو تھی وہ دے رہی تھی، آرمی چیف کی ریکارڈنگز ہو رہی تھی اور مل رہی تھی وزیر اعظم کو۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے، سوالات جو ہیں پیدا ہوتے ہیں کہ کیا جو آئی بی تھی یا ادارے تھے، یہ بات ویسے 2014 میں بھی سامنے آئی تھی، آئی بی کے اوپر یہ الزام لگا تھا، اس ٹائم کی فوجی قیادت جو تھی، یہ نجم سیٹھی کا جو دا فرائیڈے ٹائمز ہے ادارہ، اس نے اس کو شائع کیا تھا کہ انہوں نے نواز شریف جب وزیر اعظم تھے ان سے شکایت کی تھی کہ ہماری جو ہے ریکارڈنگز آپ کر رہے ہیں خفیہ طور پر۔ تو آڈیو لیکس یہ والا جو معاملہ آج کل چل رہا ہے، یہ نواز شریف اور ان کا پرانا وتیرہ رہا ہے، اور 90 کی دہائیوں میں جو حکومتیں برطرف ہوتی تھیں ان کے اندر جو ایک گراؤنڈ ہوتا تھا 58 2B کے استعمال کا، اس میں سے ایک اہم گراؤنڈ جو ہوتا تھا وہ خفیہ ریکارڈنگز کا ہوتا تھا کہ اہم جو سیاستدان ہیں، فوجی سربراہان ہیں، عدلیہ کے لوگ ہیں، سپیریئر کورٹس کے ججز ہیں، ان کی ریکارڈنگز ہو رہی ہیں، یہ گراؤنڈ ہوتا تھا۔ بے نظیر بھٹو کے اوپر بھی یہ الزامات لگا تھا اور نواز شریف کے اوپر بھی لگا تھا۔ یہاں پر تو نواز شریف صاحب نے خود اعتراف کیا ہوا ہے کہ آئی بی جو تھی وہ ان کو جا کے ریکارڈنگ دیتی تھی کہ مشرف جو ہے انہوں نے یہ گالی آپ کو دی ہے۔ اس سب کے اوپر جو ہے آگے وہ کہتے ہیں کہ میں نے ذاتی قومی مفادات کو ترجیح دیتے ہوئے یہ باتیں برداشت کی۔ قومی مفادات کو یہ لوگ کتنی ترجیح دیتے ہیں یہ ہمارے سامنے ہے۔ اب یہی بات آپ یہ دیکھ رہے ہیں کسی اور محکمے کے 22 گریڈ کے افسر نے یا کسی اور بیوروکریٹ نے یا کسی سیاستدان نے کی ہوتی تو آپ نے اس کا حشر دیکھ لینا تھا کہ کیا ہونا تھا۔ تو یہاں پہ چونکہ ان کے بقول یہ آرمی چیف اس ٹائم کے تھے، ان کے ماتحت تھے، ان کو یہ گالیاں دے رہے تھے، ساری چیزیں کر رہے تھے، تو قومی مفادات کے نام پر خاموشی اختیار کر لی گئی۔ تو یہ وہ حالات ہیں، یہ اس ٹائم کے واقعات ہیں جو 12 اکتوبر 1999 کے مارشل لاء سے قبل کے تھے، اور اس کے اوپر یہ وزیر اعظم جو اس ٹائم کے تھے نواز شریف صاحب، جو ابھی لندن میں بیٹھ کے ملک چلا رہے ہیں، ان کے اعترافات